सलीम साहब ये बताएगा 15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, आप जो अभी बात कर रहे हैं लाइन ऑफ ऑर्डर की, 15 साल में आपने क्या क्या कर रही है? ये कच्चे में ना सिर्फ जान मोहम्मद शहीद के कातिल बैठे हुए छुपे हुए दर्जनों मुगवी हैं वहाँ पे, क्यों नहीं पाक फौज को बुलाया जाता है एक भरपूर ऑपरेशन करने के लिए, जब आप बता रहे हैं कि वहाँ पे जदीद असला उनके पास मौजूद है? आपका बहुत शुक्रिया। आप बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 15 साल हुकूमत रहा है और मुझे याद है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन 15 साल पहले इधर से कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बरसी के लिए जाते थे तो उन सब इकट्ठा होके काफिला में की सूरत में जाते थे कि ऐसा ना हो कि हमें कच्चे से रेड हो। मुझे याद है कि ये 15 साल में हम किस जगह पे शुरू हुए थे कि हमारे शहरियों का खून का होली खेला जा रहा था, दहशतगर्दी का पख्तूनख्वा से कराची तक आप सबको नजर आ रहा था। और तब भी अफसोस के साथ पाकिस्तान के हुक्मरान और सियासतदान में एक ऑस्ट्रिच पॉलिटिक्स का आदत है कि वो अपना जो ऑस्ट्रिच पॉलिटिक्स तो है वो अंग्रेजी का एक कहावत है कि जो ऑस्ट्रिच अपना वो सर छुपाता है और उनको अंदाजा नहीं है कि चीजें उनके कितने बुरे होते जा रहे हैं। और तब भी सिर्फ एक पीपल्स पार्टी था जो कहता था कि इन दहशतगर्दों को आपको मुकाबला करना पड़ेगा। ये ऐसे नहीं हो सकता कि एक तरफ से आप मदद करो और दूसरी तरफ से आप बयान दो। उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉलिसी ये था, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इन सब को, जब किसी मर्द सियासतदान में हिम्मत नहीं था, आंखों के आंखें डालकर लड़काती थी। जब वो पहुंची, दहशतगर्दी का वाकया हुआ, आज तक पाकिस्तान का सबसे बड़ा 200 से ज्यादा जो शहीद हुए कारसाज का वाकया, उसके बावजूद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पीछे नहीं हटी इस इशू को के लिए, दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए वो जद्दोजहद करती रही। और वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत था जिसने तमाम स्टेक होल्डर्स को, पाकिस्तान की कौम को इनके खिलाफ इकट्ठे किए और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ना सिर्फ उनका मुकाबला किया मगर मुकाबला करके इनका, जैसे कहते हैं कि बैकबोन तोड़ दिया था। जो किडनैपिंग का रैंसम था हमारा, ना सिर्फ पूरा मुल्क में असर होगा लेकिन इसलिए कि हमारा हुकूमत यहाँ सूबे सिंध में था, तकरीबन खत्म हो चुका था। पेटी क्राइम्स जो था वो भी बहुत ज्यादा कंट्रोल हो चुका था। अब क्या हुआ है जिसकी वजह से, चाहे वो मजहबी दहशतगर्दी हो, चाहे वो हमारा कच्चा के दहशतगर्द हो, चाहे वो वही किडनैपिंग या क्रिमिनल के लोग हो, वो ना सिर्फ यहाँ, चाहे वो बलूचिस्तान हो, जनूबी पंजाब हो, पख्तूनख्वा हो, वो फिर से अपने सर उठा रहे हैं। वो इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो जो पॉलिसी जिसका मैं जिक्र कर रहा था उसमें अमल दरामद नहीं हुआ। वो नेशनल एक्शन प्लान जिसके लिए हमने जद्दोजहद किया, आपको याद होगा, तब भी 2014 के ऑपरेशन से पहले तमाम सियासी जमातें कह रहे थे कि इनसे बातचीत किया जाए, इनसे डायलॉग किया जाए, इनसे दोस्ती की जाए। और एक ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी था जो कहता था आपको मुकाबला करना पड़ेगा, आपको रिट ऑफ द स्टेट इस्टेब्लिश करना पड़ेगा, वरना इन पर आप काबू नहीं होंगे। अब दो चीजें हुई हैं, एक तो जो महंगाई का सुनामी, बेरोजगारी, गुर्बत का जो मुआशी बहरान का सिलसिला है उसकी वजह से क्राइम मुल्क भर में बढ़ता जा रहा है, और दूसरी तरफ जो हमारा सेल्फ सैबोटेजिंग नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो खान साहब ने इतने सालों का मेहनत को चंद दिनों में खराब कर दिया। जब अफगान हुकूमत नया बन रहा था तो उस वक्त इसने पाकिस्तान के बॉर्डर्स ना सिर्फ उन शहरियों के लिए चले, सालेम वालों को तो बनता है, पूरी दुनिया में ऐसे होता है, मगर वो दहशतगर्द जो उनके जेलों से
فرار ہو کے یہاں آئے, ان کو آباد کرنے کا پلان بنایا تھا. کیا جو جنرل فیض صاحب تھا اور جو عمران خان صاحب تھا یا جو بھی اس پلان میں انوالو تھے, ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اگر وہ سابق ٹی ٹی پی, سابق القاعدہ کو میرا فاتح کے علاقے میں پھر سے آباد کریں گے تو کتنا دیر لگے گا ان کو ہمارا کراچی پہنچنے تک؟ کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ جو اے پی ایس کا واقعہ کے بعد پاکستان کے بہادر جو آفیسرز تھے جو شہادت قبول کر کے ان کو نارتھ وزیرستان سے بھگایا تھا, کیا ان کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ واپس آ کے اسی فوج پہ حملہ کرنا شروع کر دیں گے؟ اب اس ریاست میں یہ کیسے ممکن ہو کہ ہم شہادتیں دیں, پاکستان کے شہری شہادتیں دیں, پاکستان کی قیادت شہادتیں دیں, پاکستان کے فوج شہادتیں دے, پاکستان کی پولیس شہادتیں دے, ہم وہ کام کریں جو نیٹو افغانستان میں نہیں کر سکے, ہم پاکستان میں دہشت گردوں کو ہروائیں اور چند دنوں اور 2-3 شخص یہ فیصلہ کر سکے کہ قوم کے دشمن کو وہ معاف کر سکتے ہیں پارلیمان سے پوچھے بغیر, عوام سے پوچھے بغیر. اگر آپ ایسے کام کریں گے تو پھر یہ مسئلے ہوں گے جیسے آج کل چترال میں ہو رہا ہے, یہ مسئلے ہوں گے جیسے ہمارے یہاں کچھے, چاہے آپ ادھر رہتے ہو یا آپ جنوبی پنجاب میں رہتے ہو یا آپ بلوچستان میں رہتے ہو, ایسے ہی ہوگا. میں چاہتا ہوں کہ اب جو پرانا طریقہ ہے اس ملک کا چلانے کا وہ چھوڑا جائے, ہم اپنے شہریوں کے ساتھ, اپنے عوام کے ساتھ, اپنے ریاست کے ساتھ, اپنے شعبہ کے ساتھ انصاف کریں. اور جو لوگ اس غلط فیصلے میں انوالو تھے, اگر وہ سیاستدان تو پاکستان کے عوام ان سے احتساب کریں گے, ہم ان کا احتساب کریں گے. اگر وہ کسی اور ادارہ میں تھے تو وہ ادارہ آپ ان لوگوں کا احتساب کرو کہ یہ کیسے ہوا اور کیسے ہوا کہ میرا اور آپ کے دشمنوں کو, پاکستان کے دشمنوں کو, پاکستان کی ریاست کے دشمنوں کو ایک بار پھر اگر پاکستان میں مسلط کیا گیا تو اس کے پیچھے ایک کہانی ہے اور پاکستان کے عوام کا حق ہے, شہیدوں کے خاندانوں کا حق ہے کہ ان کو بتایا جائے, ان کو پتا ہو کہ یہ جو دہشت گرد ہیں ان کے واپس آنے کے جو اس کے پیچھے جو کہانی ہے اب کھلنا چاہیے. سلیم صاحب, آپ نے خود غربت اور بے روزگاری کی بات کی. جب اگست میں حکومت پوری ہوئی, پارلیمنٹ کی مدت پوری, اس کے بعد ایک پھر سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ اب بجلی کے بلوں میں عوام کے اوپر پہاڑ گرایا گیا, لوگ جو ہے بھاری بلوں کی وجہ سے پریشان ہو گئے, بھاری بل ہو گئے, جمع نہیں کروایا گیا. اب کاروائیاں کرتے ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر داخل کی جا رہی ہیں, مقدمے درج کیے جا رہے ہیں. کیا میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت افسوس کی صورتحال بن رہا ہے. ایک طرف تو معیشت اتنے برے حالات میں, مہنگائی ہے, غربت ہے, بے روزگاری ہے, جس کا وجہ سے سب چیزوں پہ اثر ہو رہا ہے, یہاں تک لون آرڈر پہ اثر ہو رہا ہے. اور تو ایک تو آپ لوگوں کو تکلیف میں آپ کی پالیسیز کی وجہ سے, آپ کا تو قصور نہیں ہے کہ عمران خان نے فیصلہ کر دیا کہ نہیں ہم نہیں آئی ایم ایف نہیں ماننا, آپ کا تو یہ قصور نہیں ہے. اب اس کا بوجھ آپ نے اٹھانا ہے, ہم سب نے اٹھانا ہے. آپ کا قصور نہیں ہے کہ ہمارا حکومت 6 مہینے لگے ہمیں یہ فیصلہ کرنے کے لیے نہیں ہم نے واپس آئی ایم ایف کا جو ڈیل ہے جو ہم نے سیلاب کے جو دوران پتہ نہیں چھوڑا تھا, وہ ہمارا قصور نہیں ہے. لیکن اسلام آباد میں جو فیصلے ہوتے ہیں ان کا ایک کانسیکوینس ہوتا ہے, اور کانسیکوینس کو افسوس کے ساتھ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے. اور اب وہ کہتے ہیں نا کہ ایک طرف تو ظلم ہوا ہے اور وہ ظلم کے اوپر ظلم ہو رہا ہے. اب بجلی کا بل اگر اوپر ہو رہا ہے تو اس لیے کہ ایک تو جو یہ انرسپانسبلی اپنے انٹرنیشنل کمیونٹیز کے ساتھ, انٹرنیشنل کمیونٹیز کیا انٹرنیشنل ادارے کے ساتھ انگیج کی ہے. دوسرے وہ کہتا ہے چوری. یہ چوری کا ڈیفینیشن آپ کو کرنا پڑے گا. مجھے لگتا ہے کہ چوری وہ کر رہے ہیں, وہ چوری کر رہے ہیں کہ جہاں سے یہ بجلی بنتا ہے, چاہے وہ بلوچستان ہو, چاہے وہ ہمارے یہاں ہو, چاہے وہ کچارے پختونخوا کا ہائیڈل منصوبے ہوں, کو تو پروفٹس ہی نہیں دیے, نہ پروفٹس دیا جائے
ना अपना रिसोर्स की फायदा, मतलब उनकी अपनी रिसोर्स की वजह से सस्ता बिजली मिले। तो आपको तो सबसे कम सस्ता बिजली मिलना चाहिए। थरपारकर तो यहाँ है, थरपारकर का कोल यहाँ से आता है, मगर मैं सिंध हुकूमत की तरफ से सब्सिडी दिलवा के उस गांव को और उनका बिजली का बिल कवर कर देते हैं। एक्चुअली आपका आइन क्या कहता है? आपका आइन ये कहता है कि जहां वो रिसोर्स में मौजूद है पहले उनका हक है, फिर उसके बाद वो बाकी जगहों को बेचें। एक तो जो हम अपना आइन पे अमल दरामद नहीं कर सके तो इसका नुकसान इस तरीके से, चाहे वो सिंध की गैस हो या बलूचिस्तान की गैस हो, वहां के अवाम पे एक असर हुआ है। हमें कहा जाता है कि आप महंगा LNG खरीदो और जो आपका सस्ता गैस है हमें वो तो दूर दूर तक पहुंचाना है। तो इस नाइंसाफी को हमें एड्रेस करना है। जब तक हम इस नाइंसाफी को एड्रेस नहीं करेंगे तब तक आप इस बिजली का मसला को एड्रेस नहीं कर सकेंगे। मैं समझता हूं उसका फायदा होगा कि आप इसको एड्रेस करें, जिनका हक है पहले उनको मिले और फिर ये आगे हम इसको इस्तेमाल करें। तीसरा, जो बिजली का बिल आता है, चले IMF कहता है कि हमने प्राइस पे एक तरीके से चलना है, लेकिन IMF ये नहीं कहता है कि जहां आप बिजली दे भी नहीं रहे हो, मतलब 18 घंटे की बिजली नहीं है और बिजली का बिल ऐसे आता है कि आपने पता नहीं 24 घंटे बिजली जलाई है, तो चोरी क्या आप कर रहे हो या वो बिल भेजने वाला कर रहे हैं? ऐसे तो चले मैं मानता हूं कि बिजली आप महंगा हो गया है और इस्तेमाल के मुताबिक फिर आप जरूर एक वो प्राइस ले, चार्ज करे, मगर ये कैसे मुमकिन है? मतलब हमारे हाथ तो लिटरली 16-18 घंटे बिजली नहीं होता है, वो बिल ऐसे ही देते हैं जैसे हम पूरा दिन अपना वो चला रहे हो। कराची में भी 8 घंटे बिजली नहीं होते, मगर वो बिल ऐसे देते हैं जैसे हम सब 24 घंटे जो है। तो मेरा ख्याल में बहुत से तरीके हैं कि इस इशू को हम एड्रेस कर सकते हैं। हमारे पास इतने से नेचुरल रिसोर्सेज हैं, सोलर है, विंड है, मगर इस्लामाबाद का ब्यूरोक्रेसी, जैसे आपका थरकोल को 20 साल साबिताज किया और फिर आखिर हमने जब इस्तेमाल करना शुरू कर दिया तो आज थरकोल सबसे लीस्ट एक्सपेंसिव बिजली जो पाकिस्तान की ग्रिड पे प्रोवाइड होता है, सबसे चीपेस्ट, वो आपका थरकोल से आता है। वैसे ही जो हमारा सोलर और विंड के मंसूबे हैं, ये नेपरा वाले ये जो वफाक में बैठे हैं, वो किसी भी सुबह ना ये सुबह ना पंजाब का किसी को नहीं चलने दे रहे। इनको फैसिलिटेट करना चाहिए। आज तक 1 साल में शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम था, हम सब हुकूमत में थे, 1 साल के अंदर मैं तो समझता हूं कि हर डिवीजन में, हर डिस्ट्रिक्ट के बाहर में सोलर पार्क खड़ा करके आप एटलीस्ट आपके बिजली के बिल को वो इस पे असर कर सके। चले अगर ये वफाक वालों से नहीं हो सकता तो इंशाअल्लाह ताला अगली दफा जब हम आएंगे, हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हमने कर लिया है, as far as we are the only province that is shown that we can we have laid our own transmission line for electricity, we've set up our own power production। तो मेरा ना सिर्फ इस सूबा से मगर बलोचिस्तान से, जुनूबी पंजाब से, पख्तूनख्वा, जहाँ आप दही इलाके में या ऑफ ग्रिड शहरों भी उन्होंने बिजली से महरूम रखा है, उनके हर डिस्ट्रिक्ट के साथ या कम से कम हर डिवीजन में हम सोलर एनर्जी के मुताबिक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मंसूबे के तहत सोलर एनर्जी का, ग्रीन एनर्जी का बिजली खुद लगाएंगे, खुद वो पावर केबल ट्रांसमिशन लाइन आपको देंगे और खुद आपके ये जो लोकली इस इशू को इंशाल्लाह ताला मुल्क के लिए क्या मैशे जरूरी है या इलेक्शन जरूरी है? आप जो इतना इलेक्शन का शोर मचा रहे हैं, 2-4 साल बाद हो जाएंगे सर। इसी के साथ और एक नैरेटिव ये भी जन्म ले रहा है कि इलेक्शन जो है वो डिले होंगे। आप क्या समझते हैं कि इलेक्शन डिले होंगे? और सर सियासत में कुमार अय्यूब साहब ने प्लीज एक करें, मैं आपका याददाश्त आप सब लग रहा होगा मेरे साथ चाहता अब आ जाता सर, पीपल्स पार्टी भी सदर पाकिस्तान से मुतालबा करती है कि वो आईनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन की तारीख दें। नहीं, एक्चुअली
ہم نہیں کرتے ہیں. میں نے اپنا جو GCC کا میں ذکر کرتا آ رہا ہوں اسی CC میں 90 دن کا تو اپنی جگہ ہمارا خیالات اور اس پہ تو بحث بھی آگے ہوگا. لیکن جہاں تک ڈیٹ کا اعلان کا اختیار وہ ہماری نظر میں, میرا پارٹی کی نظر میں الیکشن کمیشن کے پاس ہے اور الیکشن کمیشن ہی ڈیٹ اعلان کرتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہم الیکشن کمیشن سے ہی ریکویسٹ کریں گے کہ الیکشنز ٹائملی ہو. آپ یاد دلوائیں مجھے, اس لیے آپ 3 دفعہ مجھے ملک میں جو تو جہاں تک آپ کا سوال ہے, obviously میں سمجھتا ہوں کہ ہر کسی کا جو اس وقت پرابلم ہے وہ مہنگائی ہے, وہ بے روزگاری ہے, وہ غربت ہے, وہ اپنا بجلی کا بل ہے, کھانے پینے کا اشیاء کا بل ہے, بچے کو کیسے اسکول بھیجیں گے, بزرگوں کا علاج کیسے کروائیں گے, یہی مسئلہ ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہی معاشی مسائل کا جو حل ہے وہ عوامی راج ہے, اور وہ صرف ہو سکتا ہے جب ہم الیکشنز کروا کے منتخب نمائندے کو اسلام آباد میں بٹھائیں گے, صوبے میں بٹھائیں گے, تو وہ آپ کی آواز ہوں گے, وہ آپ کو نمائندگی کر سکتے ہیں. جو آپ میں سے ہیں آپ کو نمائندگی کر کے ان ایشوز کو ایڈریس کر سکتے ہیں. اگر الیکشن کمیشن کی حکومت آئی ہے, مہنگائی دگنی ہو گئی ہے, مجھے آپ سیاسی صورتحال سے واقف ہیں, یہ بتائیے کہ کیا لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے کلیئر ہے, کیونکہ جو عمران خان ہے وہ جیل کے اندر ہے اور میاں نواز شریف ملک سے باہر ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے کسی کے لیے, کسی ایک کے لیے تو ہے, لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, اور یہی میرا اعتراض ہے. تھینک یو.